मैंने इनसे कहा है कि आपको ये रिपोर्ट देनी रिपोर्ट भी देनी और आपको सिग्नेचर्स लेने हमारे कुछ मिसिंग लोग हैं, मिसिंग पर्सन है 50 के करीब। हाँ, किसी जेल में भी नहीं है, किसी थाने में भी नहीं है, इसीलिए कह रही हूँ उसके लिए आपको सिग्नेचर चाहिए नहीं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर। कल खान साहब ने एक मरतबा फिर आप पे एतमाद किया है और कहा कि जुनैद अकबर जो है वो मेरा बहादुर साथी है, वर्कर है, हमारी पार्टी का असासा है, तो वो अगर दोनों ओहदे अपने साथ रख सकते हैं, काम कर सकते हैं, तो मुझे उन पर कोई एतराज़ नहीं। सर पहले ये बताएं, खान साहब का एतमाद आपको एक मरतबा फिर हासिल हुआ, कैसे लगा? मैं तो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ, खान साहब का एहसानमंद हूँ कि इसने दोबारा मुझ पर एतमाद किया और उसका एतमाद आज भी मुझ पर है, तो मैं उसका शुक्रगुजार हूँ। और बाकी इंशाल्लाह क़यादत के मशवरे से मैं आगे बढ़ूंगा। क़यादत ने जो फैसला किया इंशाल्लाह ताला मैं उस पर अमल करूँगा। अगर वो कहे कि जो जारी रखे तो जारी रखूंगा, लेकिन अभी तक मिनिस्टर गौहर साहब ने कहा कि इस्तीफा मैंने नहीं दिया, तो इंशाल्लाह ताला अक्सरियत की यही राय है कि मैं जारी रखूँगा। सर से फैसला होगा। सर जुनैद अकबर खान घूम घूम जाने जाते हैं पीटीआई में, तो अब क्या लगता है कि कहती में कोई जारिहाना हिकमत अमली देखने को मिलेगी? इंशाल्लाह ताला हमारी पहले से भी है। हमारी आपने देखा 11 मई को तकरीबन तमाम डिस्ट्रिक्ट में बहुत अच्छे एहतजाज हुए और इंशाल्लाह ताला इस सिलसिला हम जारी रखेंगे। कल मैंने मीटिंग बुलाई जिसमें 4 सूबों के उहदेदारान और गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर के उहदेदारान को भी बुलाया ताकि स्ट्रेटजी मुश्तरका बनाए और एहतजाज पे जाए। सर खान साहब की रिहाई कब तक वर्कर पूछ रहे हैं, कब तक देखने को इंशाल्लाह मिलेगी? ताला हमारी तो ख्वाहिश है कि जल्द से जल्दी हो और इंशाल्लाह ताला इसके लिए हम कोशिशें कर रहे हैं, मुख्तलिफ फोरम इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन ये है कि पीटीआई एक पॉलिटिकल लोग हैं, हम कोई गुरिल्ला फोर्स नहीं है कि हम हथियार उठा रहे और रियासत को भी ये सोचना चाहिए कि हालात इस तरफ न जाए कि दूरिया और ये नफरती मजीद पड़े। सर एक तरफ ट्रम्प साजिश की बात करते हैं और दूसरी तरफ विरोधी जंग की क्या करेंगे? तो इंशाल्लाह पहले भी पाकिस्तान कौम को एक पाया, पहले भी तैयार पाया। इंशाल्लाह ताला अगर दोबारा इस तरह के हालात बने तो मोदी को सिर्फ ज्यादा मोदी का नहीं। कल खान साहब का बयान है कि आप चाहें तो पीएसी की सीट भी रखें, सदारत भी रखें, डिपेंड आप पे करता है, तो क्या कहेंगे आप? तो इंशाल्लाह मैं रोज दोस्तों से मशवरा करके इंशाल्लाह फैसला करूँगा। देखिए, पहले तो जुनैद अकबर साहब की इस्तीफे वाली बात तो ख़त्म हो गई है, क्योंकि उनको ये मैसेज मिला था कि आप रिज़ाइन कर दें और आप फोकस करें तहरीक पे और तंजीम पे, सूबाई सदारत पे। शायद खान साहब को ये लग रहा हो या किसी ने बताया हो कि वो टाइम नहीं दे पा रहे या दोनों अहदों से उनको मसला हो रहा है। लेकिन पहली बात तो ये है कि जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है उसकी तो हफ्ते में शायद एक आध मीटिंग करते हैं, तो उससे टाइम का तो कोई मसला नहीं है। और दूसरी बात ये कि एक पावरफुल पोस्ट है, पार्टी के लिए भी ज़रूरी है, हमारे लोगों के लिए भी ज़रूरी है, तो वो तो मसला हल हो गया। खान साहब ने कह दिया कि अगर वो दोनों चला सकता है और काम सही तरीके से कर सकता है तो खान साहब को कोई इतराज़ नहीं है। इस दौरान जब जुनैद खान को पता चला था तो उन्होंने वैसे ही उनको मिनिस्टर गौहर साहब को रिज़ाइन दे भी दिया था कि आप खान साहब से मिलने जा रहे हैं, उनको मेरी तरफ से बता दीजिएगा, मेरा इन्फॉर्मेशन आपके पास है। तो अगर वो एक ओहदे से कहते हैं, 2 से कहते हैं, जो कहते हैं मैं उस तरह कर लूँगा। खान साहब ने एग्री कर लिया कि जी ठीक है आप चलाएं। तो सर खान साहब की बहनों की कल खान साहब के साथ मुलाकात हुई है, काफ़ी टाइम बाद कुछ अच्छा देखने को मिला। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग भी जेलों से रिहा हुए हैं? इबाद फारूक हो गया, मोहम्मद उस्मान जो सूबाई असम्बली के आपके टिकट होल्डर थे पंजाब से, मिलिट्री कोर्ट से। सर कुछ लगता है बेहतरी आ रही है या मामलात कुछ अच्छाई की तरफ जा रहे हैं? देखिए, अल्लाह करे मामलात बेहतरी की तरफ जाएं, क्योंकि हमने तो तहरीक इंसाफ ने तो अपनी तरफ से जब पाकिस्तान के मुश्किल वक्त था तो हमने तो पूरी तरह सपोर्ट किया अपनी तमाम फोर्सेस को, और जो उन्होंने बहादुरी से, खुसूसन एयर फोर्स ने जो बहादुरी दिखाई, महारत दिखाई, तो उस पर तो हम सबको फख्र है। तो उस हिसाब से तो देख लें तो हमने तो अपनी तरफ से कोशिश की है। अब देखते हैं कि हुकूमत की तरफ से क्या रवैया इख्तियार किया जाता है। आया वो दोबारा अपनी उन्हीं हरकतों पे आते हैं और जो आवाम और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान फासले बढ़ गए थे वो
اس جنگ کی وجہ سے اس جنگ کی حالت میں وہ کافی کم ہو گئے ہیں. تو یہ بھی حکومت پہ اسٹیبلشمنٹ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ قوم کو متحد رکھیں اور واپس ان حرکتوں پہ نہ آئیں جس کی وجہ سے پھر سے عوام اور اسٹیبلشمنٹ میں فاصلے بڑھ جائیں. تو میری تو اپنی یہی ایک سجیشن ہوگی گورنمنٹ کو. سر کل پاکستان تحریک انصاف کی ایکس ایم پی ایم این اے تھی کنول شوزب، انہوں نے عمران خان صاحب کی بہنوں کے حوالے سے کچھ پارٹی واٹس ایپ گروپ میں یا کچھ زوم میں کچھ اس طرح کی باتیں کی تھی، شاید آپ نے سنی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کیا یہ مناسب ہے اس طرح کی خان صاحب کی بہنوں کے حوالے سے باتیں کرنا، یا پھر آپ کو بھی لگتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ پارٹی معاملات یا سیاست میں کچھ اثر انداز ہوتی ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا کانٹیکس مجھے نہیں پتا کہ وہ کس کانٹیکس میں انہوں نے بات کی تھی، بات ہوئی کیا ہے یا انہوں نے جواب کس چیز کا دیا ہے. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ عہدوں کی جو میں نے ان کی کلپ سنا ہے وہ یہی تھا کہ علیمہ آپا سے میں بات کروں گی یا ان سے مطلب جس طرح اپنوں سے لوگ کہتے ہیں کہ جی میں لڑوں گی. تو اس میں سمپل سی بات یہ ہے کہ عہدوں کی اپنی ایک عزت ہوتی ہے، چاہے وہ وومن پریزیڈنٹ ہو، چاہے پروونشل پریزیڈنٹ ہو، چاہے چیئرمین ہو. تو اگر ہم سارے بینگ پارٹی ورکرز یا ہمیں سب کو یہ چاہیے کہ ہم ان پارٹی عہدوں کی اور ان پارٹی عہدیداروں کی عزت کریں، ان کی باتوں پہ عمل کریں، کیونکہ یہ عہدے بھی خان صاحب کے دیے گئے ہیں. تو میرے خیال میں تو اوپنلی ایسی زبان نہیں استعمال کرنی چاہیے تھی. اگر ان کو کوئی گلا شکوہ تھا تو ان کو چاہیے تھا کہ علیمہ آپا سے خود پرسنلی بات کرتے ہیں کہ آپ یہ نہیں اچھا کر رہی ہیں یا آپ کو اس طرح کرنا چاہیے، تو وہ زیادہ بہتر تھا. بہرحال آپس سے بات کر لیں گی، کوئی زیادہ بڑا مسئلہ نہیں ہوگا. سر آپ کو لگتا ہے علیمہ خان صاحبہ سیاسی معاملات میں اثر انداز رکھتی ہیں یا کرتی ہیں کوئی مداخلت؟ جو لیڈرشپ ہے، جو کہ شاید چیئرمین ہیں یا سیکرٹری جنرل ہیں، ان کو زیادہ پتہ ہوگا کہ وہ ان پہ کوئی اثر انداز ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی. لیکن ان کا دیکھیں، ان کا بھائی ہے، ساری عمر وہ ان کے ساتھ کھڑی رہی ہیں، تو ان کے بھی کنسرنز ہیں، جو کچھ جینون کنسرنز بھی ہیں کہ پارٹی کو یا اس طرح کرنا چاہیے یا اس طرح کرنا چاہیے تاکہ خان صاحب کی رہائی جلد سے جلد ممکن ہو. کاز مقصد ہمارا ایک ہی ہے کہ خان صاحب جیل سے نکلیں، چاہے وہ ہم تحریک انصاف کے جتنے بھی ورکر سپورٹرز ممبرز ہیں، پارلیمنٹیرینز ہیں، اور اسی طرح علیمہ آپا کی، ان کی بہنوں کی، ان کی ساری فیملی کی بھی یہی خواہش ہے کہ جلد سے جلد وہ باہر نکل آئیں. اچھا سر، عاطف خان صاحب، آپ عاطف خان صاحب چاہیے گا کہ آپ کس کو حق پہ سمجھتے ہیں اس معاملے میں؟ کنول شوزب نے صحیح کہا یا علیمہ خان نے جو بات کی وہ؟ دیکھیے، میں تو صرف ایک بات، کیونکہ مجھے کانٹیکس نہیں پتا کہ کس بیک گراؤنڈ میں یہ بات ہوئی ہے، لیکن بہرحال اگر ان کی کوئی گلے شکوے تھے بھی تو ان کو اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی. پرائیویٹ میں پرسنلی علیمہ آپا سے مل کے بات کر لیتی تو زیادہ بہتر ہوتا. اور ان کی البتہ یہ بات ٹھیک ہے کنول شوزب کی کہ عہدے خان صاحب کی طرف سے دیے جاتے ہیں، چاہے وہ وومن پریزیڈنٹ ہو، چاہے وہ پروونشل پریزیڈنٹ ہو، چاہے پارٹی چیئرمین ہو. تو ہم سب کو ان کی عہدوں کی اور ان لوگوں کی ہمیں عزت کرنی چاہیے، احترام کرنا چاہیے، ان کی انسٹرکشنز پہ عمل کرنی چاہیے. تھینک یو.